अल्हम्दुलिल्लाहि वकफ़ा वस्सलातु वस्सलामु अला इबादिहिल्लज़ीना इस्तफ़ा अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वद्दुहा वल्लैलि इज़ा सजा सदक़ल्लाहुल अज़ीम। मोहतरम सामीन, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज का हमारा मौज़ूअ गुफ्तगू है तज़किरा जमाल मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वालिहि वसल्लम। मोहतरम सामीन, चमनिस्तान दहर के तमाम तर हंगामे और रौनकें उसी गुले चीदा की मरहून मिन्नत हैं कि जो अल्लाह तबारक व तआला ने कायनात रंगोबू के अफ़ज़ाइश हुस्न के लिए पैदा किए हैं। अल्लामा इकबाल अलैहिर्रहमा ने इसी को बयान करते हुए फ़रमाया कि हो न ये फूल तो बुलबुल का तरन्नुम भी न हो न ये फूल तो बुलबुल का तरन्नुम भी न हो, चमने दहर में कलियों का तबस्सुम भी न हो, ये ना साकी हो तो फिर मैं भी न हो, खम भी न हो, बज़्म तौहीद भी दुनिया में न हो, तुम भी न हो। मोहतरम सामीन, हुज़ूर सरवर कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात हुस्न व कमाल का सरचश्मा है। कायनात की तमाम तर रानाइयाँ और तमाम तर ख़ूबसूरतियाँ और तमाम तर हुस्न व जमाल आक़ाए दो जहाँ सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दहलीज़ के अदना भिखारी हैं। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह तबारक व तआला ने वो जमाल बेमिसाल अता फ़रमाया कि अगर उसका ज़हूर कामिल हो जाता तो बशरी आँख उस हुस्न मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रानाइयों को देखने की ताब न ला सकती। सहाबाए किराम रिदवानुल्लाहि अलैहिम अजमाइन ने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुस्न व जमाल को बड़े बड़े ख़ूबसूरत पैरायों में बयान किया है। हज़रत जाबिर बिन सामुरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु बयान करते हैं कि एक रोज़ आक़ाए दो जहाँ सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सुर्ख धारीदार चादर ज़ेबतन किए हुए बाहर तशरीफ़ लाए और एक जानिब चेहरा मुस्तफ़ा था तो दूसरी जानिब चाँद अपने पूरे जोबन पर था। मैं कभी चेहरा मुस्तफ़ा की जानिब तकता तो कभी मैं 14वीं की रात के चाँद की जानिब तकता, कभी मैं रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हुस्न व ख़ूबसूरती को देखता तो कभी मैं चाँद की हुस्न व जमाल को देखता। लेकिन आखिरकार मैं इस नतीजे पर पहुँचा कि फ़इज़ा हुआ इंदी अहसनु मिनल क़मर, कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का चेहरा मुबीन चाँद से कहीं बढ़कर ज़्यादा खूबसूरत है। शायर ने क्या खूब कहा है, चाँद से बढ़कर एड़ी है, जब चाँद से बढ़कर एड़ी है रुखसार का आलम क्या होगा। मुहतरम सामीन, हज़रत हलीमा सादिया रज़ियल्लाहु ताला अन्हा जब रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को लेने मक्कातुल मुकर्रमा में अपना कदम रखती हैं, जब वो रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुस्न ज़ेबा को पहली मर्तबा देखती हैं, जब जमाल मुस्तफ़ा का पहली मर्तबा दीदार करती हैं, तो उसके तासुरात बयान करती हुई हज़रत हलीमा सादी रज़ियल्लाहु ताला अन्हा बयान करती हैं कि जब मैं आक़ाए दो जहाँ सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पहली मर्तबा देखा, आक़ाए दो जहाँ सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आराम फरमा रहे थे। आपके हुस्न व जमाल की वजह से मैंने आपको उठाना मुनासिब न समझा, लेकिन मैंने अपना हाथ रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सीना मुबारक पर रखा। जैसे ही मैंने अपना हाथ रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सीना मुबारक पर फेरा तो आक़ाए दो जहाँ सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुस्कुराते हुए अपनी निगाह के नाज़नैन को खोला। हज़रत हलीमा सादिया फरमाती हैं कि जैसे ही नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी निगाहों को खोला और मेरी जानब देखा, फ़ख़रज मिन ऐनैहि नूरुन हत्ता दख़ल ख़िलाल समा, रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुबारक आँखों से ऐसा नूर फूटता है कि जो आसमान की बुलंदियों को छू लेता है। तो ये हज़रत हलीमा सादिया रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के तासुरात हैं। मोहतरम सामीन, क्या नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये जो हुस्न बयान किया है सहाबा ने, क्या ये आपका कुल्ली हुस्न है? तो ऐसा समझना कुल्लियतन गलत है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुस्न मुबारक तो सहाबाए किराम देख ही न पाते थे। हज़रत अमर बिन अल-आस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु बयान करते हैं कि मेरे नज़दीक सबसे ज़्यादा महबूब तरीन हस्ती मेरे आका की हस्ती है। मेरे लिए सबसे ज़्यादा पसंदीदा
اور خوبصورت چہرہ چہرہ مصطفیٰ ہے۔ میرے لیے سب سے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات ہی میری محبوب اور پسندیدہ ہے، لیکن کیا کروں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم میرے نزدیک سب سے محبوب تر، آقا کا چہرہ میرے نزدیک سب سے خوبصورت تر، لیکن اس کے باوجود میں آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کے جلال کے پیش نظر، آپ کے حسن کمال کے پیش نظر کبھی بھی آپ کا چہرہ مبارک اپنی آنکھوں کو کھول کر نہ دیکھ سکا، کیونکہ میں اس کی تاب نہ لا سکتا تھا۔ محترم سامعین، حضرت حسان بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو شاعر رسول ہیں، انسانی آنکھ کی بے بسی کا عالم یہ ہے کہ حضرت حسان بن ثابت جو ہر وقت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلس میں رہتے ہیں، جو آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں قصیدے لکھتے ہیں، جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں درودوں کے گجرے بیچتے ہیں، لیکن وہ بھی کیا فرماتے ہیں ذرا سنیے تو صحیح۔ حضرت حسان بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ جب میں چہرہ مصطفیٰ کو دیکھنے کی کوشش کرتا تو لما نظرت الی انوارہ وضعت کفی علی عینی خوفا من ذہاب بصری۔ حضرت حسان بن ثابت فرماتے ہیں کہ جب میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرہ مبارک کو دیکھنے کی تکنے کی کوشش کرتا تو میں اپنی ہاتھوں کو اپنی آنکھوں کے اوپر رکھ لیتا، اس خوف کی وجہ سے کہ کہیں میں نے اگر ہاتھوں کی اوٹ سے دیکھے بغیر ڈائریکٹلی دیکھنے کی کوشش کی تو کہیں میری آنکھوں کی روشنی ہی نہ چلی جائے اور میری آنکھیں وہ جلوہ مصطفیٰ کی تاب نہ لا سکیں۔ حاضرین محترم، دیکھیے تو صحیح، حضرت حسان بن ثابت بھی آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کے حسن مبارک کو اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرہ مبارک کو کھلے عام دیکھنے سے قاصر ہیں۔ حضرت شاہ ولی اللہ علیہ رحمہ بیان کرتے ہیں کہ میرے بابا جان حضرت شاہ عبد الرحیم علیہ رحمہ کو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم خواب میں ملتے ہیں، اور شاہ عبد الرحیم علیہ رحمہ آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں عرض گزار ہوتے ہیں، آقا کیا وجہ ہے کہ حضرت یوسف علیہ السلام کے حسن کو دیکھ کر تو مصر کی عورتوں نے اپنی انگلیوں کو کاٹ لیا تھا، لیکن آپ کے جلووں کو دیکھ کر صحابہ کرام پر اور لوگوں پر یہ محویت کا عالم نہ تھا، اس کی کیا وجہ ہے؟ تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب دیا، اے شاہ عبد الرحیم، اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنی غیرت کی وجہ سے میرے حسن کو اپنے پردوں میں چھپا رکھا ہے۔ اگر اللہ تبارک و تعالیٰ میرا کلی حسن اس دنیا پر آشکار کر دیتا تو کسی بھی انسانی آنکھ میں یہ جرت نہ ہوتی کہ وہ میرے حسن کی تاب لا سکتے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ اگر میرے حسن کو آشکار کر دیتا تو لوگوں پر محویت کا اور بے خودی کا عالم حضرت یوسف سے کہیں بڑھ کر ہوتا۔ اسی لیے تو شاعر نے کہا ہے کہ خدا کی غیرت نے ڈال رکھے ہیں تجھ پہ 70,000 پردے، خدا کی غیرت نے ڈال رکھے ہیں تجھ پہ 70,000 پردے، جہاں میں بن جاتے طور لاکھوں جو ایک بھی اٹھتا حجاب تیرا۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔